इन्फो जहान टीवी देखने वालों को मेरे तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और ज़िंदगी की दौड़ में कामयाबी की जानिब गामज़न होंगे। नाज़रीन किराम, आज हम आपको एक ऐसी मुल्क की सैर करवाने जा रहे हैं जो मशरक़ी वस्ता मिडल ईस्ट में वाक़ है, मगर अपनी तर्ज़ी ज़िंदगी, खूबसूरती और कुदरती मनाजिर के एतबार से यूरोपी ममालिक का हम पला समझा जाता है। ये मुल्क पहाड़ों, नीली समंदर, सरसब्ज़ वादियों और तारीख़ी मकामात का एक ऐसा इम्तिजाज रखता है कि देखने वाले हैरान रह जाते हैं। इस मुल्क की तारीख़ कई हज़ार साल पर मुहित है और यहाँ मुख्तलिफ तहज़ीबों ने अपने नुकूश छोड़े हैं। दुनिया के कई अहम मज़ाहिब की बुनियादी भी यहाँ से जुड़े हुए हैं। ये मुल्क एक वक्त में मशरिक़ी वस्ता का पेरस कहलाता था, क्योंकि यहाँ का फैशन, सकाफ़त, मूसीकी और तर्ज़ी ज़िंदगी बाकी दुनिया से मुख्तलिफ और मुनफरिद था। अगरचे माजी में इसे कई मुश्किलात और तनाज़ात का सामना करना पड़ा, लेकिन यहाँ के लोग आज भी मजबूती, हिम्मत और उम्मीद के साथ अपनी सरजमीन से मोहब्बत करते हैं। इनके मेहमान नवाजी, शराफत और खुश अखलाक़ी आपको पहली मुलाकात में ही मुतासिर करेगी। तो आइए नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे खूबसूरती, वर्से और सकाफ़त से भरपूर लेबनान के बारे में। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आपके लिए लाए हैं दिलचस्प मालूमात और हैरत अंगेज़ हक़ाइक़। और अगर आप पहली बार हमारे चैनल इन्फो जहान टीवी पर आए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। वीडियो को लाइक और दोस्तों के साथ शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए नाज़रीन, चलते हैं लेबनान के एक मुनफरिद और मालूमाती सैर पर। दोस्तों, लेबनान, जिसका सरकारी नाम रिपब्लिक ऑफ लेबनान है, अरबी में अल जमहूरिया लेबनानिया कहलाता है। आम ज़बान में पूरी दुनिया इस मुल्क को सिर्फ लेबनान के नाम से जानती है। लेबनान दरअसल लब से निकला है और अरबी में लब दिल को कहते हैं। ये मुल्क इंतहाई खूबसूरत, तरक्की याफ्ता और दूसरे अरब ममालिक से बहुत मुख्तलिफ है। लेबनान, जिसका कौमी नाम अल जमहूरिया लेबनानिया यानी जमहूरिया लेबनान है, मशरिक़ी वस्ता मिडल ईस्ट का एक खूबसूरत और तारीख़ी मुल्क है जो मगरिब में बहीरा रूम, शमाल और मशरिक़ में शाम और जुनूब में इसराइल से मुल्हिक़ है। लेबनान का कुल रकबा तकरीबन 10,452 मुरब्बा किलोमीटर है, जो दुनिया के छोटे ममालिक में शुमार होता है। 2024 के अंदाज़ों के मुताबिक लेबनान की कुल आबादी तकरीबन 5.5 मिलियन 55 लाख है और आलमी आबादी के फ़हरिस्त में लेबनान का नंबर तकरीबन 125वां है। इसका दारुल हुकूमत बैरूत है, जो न सिर्फ मुल्क का सबसे बड़ा शहर है बल्कि सकाफ़त, तालीम, तिजारत और सियाहत का मरकज़ भी है। दोस्तों, लेबनान की तारीख़ हज़ारों साल पर मुहित है और यहाँ कई मशहूर तारीख़ी शहर मौजूद हैं, जिनमें सबसे नुमाया बलाबक बालबेक है। बालबक एक कदीम फनूकी और रूमी शहर है जो अपने शानदार कदीमी इमारात, देव हैकल मंदिर और तारीख़ी खंडरात की वजह से दुनिया भर की सियाहों की तवज्जो का मरकज़ है। इस शहर को सूरज का शहर भी कहा जाता है और यहाँ का रोमानी तर्ज़ी तामीर हैरत अंगेज़ हद तक महफूज है। लेबनान की दीगर मशहूर तारीख़ी शहरों में सूर, सदा, तराबलीस और जबील शामिल है, जो हर एक अपनी अलग शनाख्त और तारीख़ रखते हैं। सामीन, लेबनान को अक्सर अंबिया की सरजमीन कहा जाता है, क्योंकि ये खित्ता सदियों से मुख्तलिफ मज़ाहिब, अंबिया और आसमानी पैगामात का मरकज़ रहा है। बाइबल और दीगर मजहबी कुतब में लेबनान का जिक्र कई बार आया है, ख़ास तौर पर इसके अजीम देवदार के दरख्तों की वजह से। यहाँ हज़रत इलियास, हज़रत यशा और दीगर कई मुक़द्दस हस्तियाँ गुजर चुकी है, जिससे लेबनान को मजहबी और रूहानी लिहाज से ख़ास मकाम हासिल है। दोस्तों, लेबनानी सकाफ़त मशरिक़ और मगरिब का हसीन इम्तिजाज है। यहाँ के लोग मेहमान नवाज, खुश मिजाज और फैशन की दिलदादा है। मूसीकी, रक़स, ख़ास तौर पर दबका, आर्ट और रिवायती गाने लेबनानी तर्ज़ी ज़िंदगी का अहम हिस्सा है।
بیروت جیسے شہر جدید طرزی زندگی اور رات کی زندگی نائٹ لائف کے لیے دنیا بھر میں مشہور ہے، جبکہ دیہی علاقے اپنے سادگی اور روایتی رسم و رواج کی خوبصورتی سے بھرپور ہے۔ دوستو، اگر بات کی جائے لبنان کی معیشت اور سیاحت کے بارے میں تو ملک لبنان کی معیشت نے سیاسی عدم استحکام اور جنگوں کے باعث کئی نشیب و فراز دیکھے ہیں، لیکن یہاں کے لوگ محنتی اور کاروباری ذہن رکھتے ہیں۔ سیاحت لبنان کی معیشت کا اہم جزو ہے۔ تاریخی مقامات، ساحلی خوبصورتی، پہاڑی علاقوں میں برف باری اور رومن آثار قدیمہ دنیا بھر سے سیاحوں کو اپنی جانب کھینچتی ہے۔ خاص طور پر بالابک، جبیل، صدا اور بیروت سیاحوں کے لیے مقبول مقامات ہے۔ دوستو، لبنان کی تاریخ ہزاروں سال پر محیط ہے اور یہ دنیا کے قدیم ترین تہذیبوں میں سے ایک کا مرکز رہا ہے۔ یہاں قدیم فنوقی فینیشن تہذیب نے جنم لیا، جو سمندری تجارت، حروف تہجی اور فن تعمیر میں مشہور تھی۔ فنوقی شہر جیسے جبیل، سور اور صدا دنیا کی قدیم ترین آباد شہروں میں شمار ہوتے ہیں۔ اس کے بعد لبنان مختلف سلطنتوں کا حصہ رہا، جن میں مصری، اشوری، بابلی، فارسی، یونانی، رومی، بازنطینی، عرب، صلیبی، عثمانی اور فرانسیسی شامل ہے۔ 1943 میں لبنان نے فرانس سے آزادی حاصل کی اور ایک خود مختار جمہوریہ کے طور پر دنیا کے نقشے پر ابھرا۔ اگرچہ لبنان کو کئی خانہ جنگیوں، سیاسی بحرانوں اور بیرونی مداخلتوں کا سامنا رہا، لیکن آج بھی یہ اپنی تاریخ، ورثے اور تہذیب کے باعث دنیا بھر میں منفرد مقام رکھتا ہے۔ دوستو، لبنان مشرقی وسطی مڈل ایسٹ کے ان چند ممالک میں شامل ہے جہاں شرح خواندگی لٹریسی ریٹ نسبتاً بلند ہے۔ یہاں کا تعلیمی ادارے، خاص طور پر امریکن یونیورسٹی آف بیروت AUB اور یونیورسٹی آف سینٹ جوزف بین الاقوامی شہرت رکھتے ہیں۔ لبنان میں پرائمری سے لے کر اعلیٰ تعلیم تک کا نظام بہتر انداز میں ترتیب دیا گیا ہے، تاہم حالیہ معاشی بحران نے تعلیمی شعبے کو متاثر کیا ہے۔ صحت کے میدان میں بھی لبنان نے نمایاں ترقی کی ہے۔ یہاں سرکاری اور نجی اسپتالوں کا نظام موجود ہے اور کئی اسپتال بین الاقوامی معیار کے مطابق خدمات فراہم کرتے ہیں، تاہم معاشی مشکلات کے باعث صحت کی سہولیات کا معیار بھی کچھ علاقوں میں متاثر ضرور ہوا ہے۔ لبنان کا دارالحکومت بیروت جدید اور ثقافتی مرکز ہے، جسے مشرق وسطی کا پیرس کہا جاتا ہے۔ طرابلس شمالی شہر ہے جو اپنے تاریخی مساجد، قلعوں اور مشہور مٹھائی کنفیا کے لیے جانا جاتا ہے۔ دوستو، بات کرتے ہیں لبنان کے بارے میں کچھ دلچسپ حقائق کی۔ لبنان وہ واحد عرب ملک ہے جہاں کوئی صحرا نہیں پایا جاتا۔ یہاں کی سرزمین پر سال میں ایک بار برف باری بھی ہوتی ہے، خاص طور پر پہاڑی علاقوں میں۔ لبنان میں دنیا کی سب سے پرانی آباد شہروں میں سے ایک جبیل بائبلس واقع ہے، جہاں دنیا کی قدیم ترین کتابوں کی تجارت ہوتی تھی۔ لبنان میں ایک ایسا قدیم غار چائیتا گروٹو ہے جو دنیا کی 7 قدرتی عجائبات کے فہرست میں شامل کیا جا چکا ہے۔ لبنان کا پرچم دنیا کا واحد پرچم ہے جس میں درخت دیودار کا نشان موجود ہے۔ دنیا کے مشہور فنوقی حروف تہجی کی ابتدا لبنان سے ہوئی تھی۔ بیروت کو ماضی میں مشرقی وسطی کا پیرس کہا جاتا تھا کیونکہ یہاں کا فیشن، ثقافت اور طرزی زندگی یورپ جیسی تھی۔ لبنان دنیا کی ان چند ممالک میں شامل ہے جہاں ایک دن میں آپ برف باری اور سمندر دونوں کا لطف لے سکتے ہیں۔ تو پیارے ناظرین، آج کی ویڈیو میں ہم نے لبنان کی خوبصورتی اور ثقافت کا جائزہ لیا۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کرنا، چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے اور کمنٹ سیکشن میں اپنے رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک اور دلچسپ سفر کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔